कितना मुश्किल है अज़ियत ये गवारा करना, दिल से उतरे हुए लोगों में गुजारा करना। ज़िंदगी हम पे ये आसान भी हो सकती थी, सीख लेते जो किसी दर्द का चारा करना। कहाँ जाते हो अभी साथ गुजारो कुछ दिन, हम पे मुश्किल कोई आए तो किनारा करना। कितना मुश्किल है जलाना किसी रास्ते में चिराग, कितना आसान है हवाओं को इशारा करना। ज़िंदगी हम तो चलो मान के सह भी गए, ऐसा बर्ताव किसी से ना दोबारा करना। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम टू रज़िया सुल्ताना यूट्यूब चैनल। आप सुन रहे हैं रज़िया सुल्ताना की आवाज़ में निम्रा अहमद का लिखा हुआ खूबसूरत शाहकार माला। होपफुली आपको ये नोवेल ऑडियो की सूरत में बहुत पसंद आ रहा होगा। मेरे चैनल के साथ कनेक्टेड रहने का बेहद शुक्रिया। मज़ीद अच्छी तहरीरें सुनने के लिए मेरे चैनल के साथ बंधे रहें। मेरे नए व्यूवर्स मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दिया करें, अच्छा सा कमेंट कर दिया करें ताकि मेरे चैनल की हौसला अफजाई होती रहे और मैं आपके लिए अच्छी तहरीरें ऑडियो की सूरत में पेश करती रहूँ। तो चलें स्टार्ट करते हैं माला की नेक्स्ट एपिसोड 19 पार्ट 4, ऑडियो बाय रज़िया सुल्ताना। माहिर से उसकी अगली मुलाकात सुबह ऑफिस की लिफ्ट में हुई। वो बाहर निकल रहा था और वो अजलत में अंदर जाने लगी थी। माहिर, पुलिस कमिश्नर ने बुलाया है आलियान का स्केच बनवाने, तुम चलोगे? उसने चंगेज़ की कॉल के बाद माहिर को मैसेज भी छोड़े और कॉल्स भी की, लेकिन जवाब नदारद। अब दिखाई दिया तो छूटते ही पूछा, नहीं बिजी हूँ। उससे निगाह मिलाए बिना आगे बढ़ गया। मैं फिर अकेली चली जाऊँ? वो लिफ्ट के दरवाज़ों के दरमियान खड़ी एड़ियों पे घूमी, क्योंकि वो मुखालिफ समत में आगे बढ़ता जा रहा था। सर को खफीफ सा खम दिया। माला ने अचंभे से उसे देखा। वो एक दफ़ा भी नहीं पलटा। कान में हैंड्स फ्री भी नहीं थे। शायद उसकी तबीयत ख़राब हो या किसी सोच में हो, और उसके काम भी तो बहुत होंगे। वो फारिग थोड़ा ही था। यकीनन सुर्ख अमारत का कोई नया मसला होगा। वो पहले ही उसका बहुत वक्त लेती थी और उस मुलाकात में माहिर की ज़रूरत ही नहीं थी। वो खुद को तसल्लियाँ देती लिफ्ट में सवार हुई। धाती दरवाजे आपस में मिलने से पहले माला ने देखा माहिर एक आर्किटेक्ट के कैबिन में झुका उसकी स्क्रीन को देखता कुछ कह रहा था। दीवार घिर खिड़की से आती रोशनी बाश कोमसार चंगेज़ के ऑफिस को चमकाए हुए थी। टेबल पर हस्बे मामूल फाइल्स, कागज़ और रसीदों के अंबार लगे थे। फिज़ा में कोलोन और बासी सिगरेट की महक थी। चंगेज़ रिसीवर कान से लगाए मुकामी ज़ुबान में किसी से कुछ कह रहा था। ऐसे के माथे पे त्यूरियाँ थी। दरवाजे को खटका तो उसने रिसीवर को कंधे पे रखा और उखड़े अंदाज में आ जाओ कहा, लेकिन दरवाज़ा खुलने के साथ ही नौवारिद का चेहरा देख के उसके तासुरात बदले। आंखों में इस्तेजाब उतरा। अपने कॉलर से माजरत की, रिसीवर क्रैडल पर वापस रखा और उठ खड़ा हुआ। माहिर बे? साथ ही उसने दीवार पर लगी घड़ी को देखा। ये यकीनन उसकी लंच ब्रेक का वक्त था। कशमाला खानम कुछ देर पहले ही यहाँ से निकली हैं। उसने बैठते हुए अचंभे से माहिर को देखा। वो कोट का बटन खोलते हुए कुर्सी खींच रहा था। चेहरा संजीदा और बेतासुर था। सुबह वो माला के साथ स्टेशन नहीं आया और अब उसके जाने के बाद आ रहा था। क्यों? हमने आलियान नामी शख्स का स्केच बनवा लिया है, बल्कि खानम ने खुद ही बना के दिया है। मैं उसके बारे में इंक्वायरी खोल चुका हूँ। जैसे ही कुछ मालूम होता है बताऊंगा। चंगेज़ आखिर में फ़ोन पर कहते कहते रुक गया। उसे आने की क्या ज़रूरत थी? जानता हूँ। माहिर टेक लगाए बैठा था। तुम खैरियत से आए हो? कोई काम था? चंगेज़ बगौर उसे देख रहा था। मेरी सुर्ख अमारत की कंस्ट्रक्शन चल रही है, तुम जानते हो, वो भी इस मौसम में। चंगेज़ हाथ बाहम फंसाए आगे को हुआ। तशवीश से उसे देखा। और मेरा ऊपर नीचे बहुत खर्चा हो चुका है। चंगेज़ के माथे की लकीरें गहरी हुई, सीने में तंगी उठी। और मैं $600 बचाना चाहता हूँ। यानी? मेरी थेरेपिस्ट एक सेशन के $600 लेती है। चंगेज़ चंद लम्हे नासमझी से उसे देखे गया। लेकिन तुम बिना पैसे लिए मेरी बात सुन सकते हो। चंगेज़ के आबरू इस्तेजाब से ऊपर उठे और वो उसी अंदाज में कहे जा रहा था, मैं किसी और दोस्त के पास जाता, लेकिन तुमसे ज़्यादा ऑब्जेक्टिवली कोई भी मेरी सिचुएशन को नहीं देखेगा। और मैं ऑब्जेक्टिव क्यों हूँगा? क्योंकि तुम मुझे पसंद नहीं करते, इसलिए बेरहम सच बोल सकोगे। माहिर फरीद मुस्कुराया। चंगेज़ चंद लम्हे आंखें छोटी किए गौर से उसे देखता रहा। सामने बैठा सूट में मलबूस मुस्कुराता हुआ आदमी वही था जिसकी वजह से उसे सारे डिपार्टमेंट के सामने शर्मिंदगी उठानी पड़ी थी। उसने कोर्ट में उसे नादान साबित किया था और फिर अगले 6 माह जब उसका केस चला तब
कैसे चंगेज़ उससे निगाह फेर के गुजर जाता था। लेकिन वो एक लम्हा जब चंगेज़ को महसूस हुआ कि वो माली तंगी का शिकार है, तो उसे अपने सीने में भी वही तंगी महसूस हुई थी। और मैं ये क्यों करूँगा? उसने कलाई पे बंधी घड़ी देखी और फिर माहिर को। इस वक्त थेरापिस्ट से ज़्यादा कीमती था। माहिर ने जेब से कुछ निकाल के मेज़ पे रखा तो चंगेज़ के चेहरे पे मुस्कुराहट उमड़ आई। कोहिबा बिहीक 56 का बॉक्स सामने था। ये उस ब्रांड के क्यूबन सिगार्स की बेंटली थे। जब तक माहिर ने सिगार्स दोनों के सामने रखे, चंगेज़ रिसीवर उठा के अपने असिस्टेंट को अगले 90 मिनट तक मुखल ना होने का कह चुका था और साथ ही खिड़की का शीशा स्लाइड करके खोल दिया था, ऐसे कि ठंडी हवा अंदर आने लगी थी। कहो जो कहना है। माहिर का चेहरा अब पहले जैसा बेतासुर नहीं था, बल्कि उस पर शदीद हैजान और तज़बज़ब था। मैं सब के बारे में दुरुस्त होता हूँ, सवाए अपने। बोलते रहो। चंगेज़ ने शोला सिगार को दिखाते हुए उसे होंठों के दरमियान रखा। धुएं का मरगुला उठा और तेज़ी से ऊपर को उठा, फिर छत से टुकरा के वो खिड़की की जानिब लपका। धुएं को देखते हुए उसने सोचा था कि अगर कशमाला वहाँ होती तो उसे सख्त नापसंदीदगी से देखती, लेकिन वो वहाँ नहीं थी, ना उसे वहाँ होना चाहिए था। पुलिस स्टेशन से निकल के वो सीधा बस स्टॉप तक आई थी। वहां पहुंच के याद आया कि अपना ड्राइवर लाइसेंस वो स्टेशन में भूल आई है। सिक्योरिटी के लिए एक एहलकार ने हर दफ़ा की तरह उससे ले लिया था। वापसी पे वो उसे लेना भूल गई थी। वो अगली बस ले लेगी ये सोच के उल्टे कदमों वापस आई। अपना कार्ड लिया, एहलकार को जताया कि उसे ये बात खुद याद रखनी चाहिए थी, जिस पे उसने तुर्कश अंदाज में कंधे उचका दिए और जब बाहर निकली तो एकदम रुक गई। पुलिस स्टेशन के सामने कार्स पार्क करने की एक ही जगह थी और वहां खड़ी सया कार और उसकी नंबर प्लेट वो दूर से पहचान गई थी। माहिर इधर? उसने फौरन फ़ोन निकाला और देखा, शायद वो उसके पीछे आया हो, शायद कोई पैगाम या मिस्ड कॉल हो, लेकिन नदारद, यानी वो उसके लिए मसरूफ़ था, अपने किसी काम से आया था। कशमाला की पेशानी पे बल पड़ गए। वापस बस स्टॉप तक जाते हुए वो बल इसी तरह कायम रहे। फिर वो ऑफिस नहीं गई, सीधी घर जाने वाली बस पकड़ ली। घर? उसने तलखी से सोचा था। वो तो खाना बदोश थी। लाहौर से मक्का और वैनकोवर से इस्तांबुल तक उसका घर कहीं नहीं था। बहुत से किराए के मकान थे और बहुत से आर्जी मकीन थे। नशा नताशी से गुजरते हुए वो बस से उतर गई। हालांकि ये उसका स्टॉप ना था। उसे एक दुकान के चमकते शीशों के पार बच्चों के जूते दिखाई दिए थे। बदर का साइज उसे अजबर था। वो जूता हाथ में पकड़ के बता सकती थी कि उसे पूरा आएगा या नहीं, लेकिन क्या इन गुजरे 4 माह में उसका पैर बढ़ा हुआ होगा? क्या उसके अगवाकारों ने उसको खुराक ठीक से दी होगी? उसे खालिस दूध मिला होगा? 4 माह में उसका पैर कितना बढ़ सकता था? वो एक एक जूते को हाथ में लिए देख रही थी। क्या वो जब उसे मिलेगा तो वैसा ही होगा? क्या वो अपने ही बेटे को पहचान जाएगी या वो कदीम दास्तानों की तरह चेंजलिंग बन जाएगा? वो जाली बच्चा जिसे परियां उसके पंगूड़े में असली बच्चे की जगह रख आती हैं, वो चेंजलिंग जिसकी आंखों की चमक आलियान की आंखों जैसी थी, वो स्केच आर्टिस्ट को उसके खदोखाल समझा सकती थी, लेकिन उस चमक को लफ्ज़ों में बयान करना नामुमकिन था। मोबाइल थरथराया तो उसके माथे के बल वापस आ गए। इस वक्त अमूमन माहिर ही कॉल कर सकता था। क्या वो जाहिर करे कि उसे मालूम था वो पुलिस स्टेशन आया था या? चमकती स्क्रीन पे आता नंबर ब्लॉक्ड नंबर था। उसकी सारी हिस्सियात जाग उठी। कौन? वो वस्त दुकान में खड़ी, जूते हाथ में लिए, बिल्कुल साकत थी। लगता है तुम्हें मेरी बात पे यकीन नहीं आया। उसकी धीमी आवाज़ माला के कानों में गूंजी। तुमने माहिर को हकीकत नहीं बताई, हालांकि ये बदर का गेट आउट ऑफ जेल फ्री कार्ड था। छी छी छी, मुझे बिल्कुल भी यकीन नहीं है कि तुम इसे छोड़ दोगे। तुम सिर्फ मुझे सता रहे हो। कम ऑन कज़न, मैं इतना बुरा नहीं हूँ। अपने कॉल का पाबंद हूँ। तुम जैसे ही माहिर को बताओगी मैं बदर को तुम्हारे घर पहुँचा दूंगा। तुम झूठ बोल रहे हो। ज़ारा तुम्हारी क्लाइंट नहीं थी। मैं झूठी बातें आगे नहीं पहुँचा सकती। मैं तुम्हें किसी और तरीके से तलाश कर लूँगी। पुलिस को मेरा स्केच देकर। वो हंसा। अगर मुझे उसका डर होता तो मास्क पहन के तुमसे मिलता। फिर वो संजीदा हुआ। सुनो माला, तुम्हारे बेटे के पास वक्त कम है, इसको ज़ाया मत करो। मैं ज़्यादा देर उसका ख्याल नहीं रख सकता। अगर तुमने देर की तो मैं उससे छुटकारा पा लूँगा। किसी ने उसका दिल पैर तले कुचल दिया। जैसे? तुम? शिद्दत जज्बात से चेहरा सुर्ख हुआ। तुम? क्या सबूत है कि वो जिंदा है? दूसरी जानिब खामोशी छा गई। मुझे तुम्हारे सवाल पे हैरत हुई है। तुम्हें ही सबसे ज़्यादा यकीन था कि वो जिंदा है। तुम क्यों बेयकीन होने लगी?
مجھے ثبوت دو کہ وہ زندہ ہے، پھر میں کچھ کروں گی۔ کیا چاہتی ہو؟ آج کے اخبار کے ساتھ اس کی تصویر بھیجوں تاکہ تم بیک گراؤنڈ میں موجود چیزوں میں سے کلوز نکال کے اس تک پہنچ جاؤ؟ نہ نہ نہ، نیٹ فلکس نہیں چل رہا یہاں۔ تمہیں بیٹا چاہیے تو وہ کرو جو میں نے کہا ہے، ورنہ نتائج کا ذمہ دار میں نہیں ہوں گا۔ ٹوں ٹوں سنائی دی اور کال کٹ گئی۔ وہ جوتے ہاتھ میں لیے بھیگی آنکھوں کے ساتھ کھڑی ہو گئی۔ وہ کیسے ماہر اور زارا کے درمیان آ سکتی تھی؟ اور کیا گارنٹی تھی کہ عالیان اپنی بات پہ قائم رہے گا؟ وہ واپس اپارٹمنٹ آ گئی، جوتے نہیں لیے۔ وہ اب بدر کے سائز کے بارے میں پہلے جیسی پر یقین نہیں رہی تھی۔ وہ کسی بھی چیز کے بارے میں پر یقین نہیں تھی۔ یہ اپارٹمنٹ پہلے روز کی نسبت ہرا بھرا لگ رہا تھا، کیونکہ ہر کھڑکی میں جہاں جہاں سے سورج جھانکتا، مالا نے وہاں ایک گملہ سجا دیا تھا۔ سبز سبز پتے سفید اپارٹمنٹ کو تازگی کا احساس دے رہے تھے۔ اس وقت بھی وہ جگ سے ایک گملے میں پانی ڈال رہی تھی جب ڈور بیل بجی۔ کیا وہ بھی پولیس اسٹیشن سے واپس آ گیا تھا؟ کیا وہ اسے صبح کے رویے کے لیے معذرت کرے گا، یا یہ ظاہر کرے گا کہ چوکھٹ میں حلال کھڑی تھی، مسکراتے ہوئے ایک ڈسپوزیبل باکس پکڑے۔ چیز کیک فیضی خانم نے گھر میں بنایا ہے، میں تمہارے لیے لے آئی۔ نیلی جینس پہ ڈھیلا ڈھالا سفید سویٹر پہنے، لمبے گھنگریالے بالوں والی حلال مسکرا رہی تھی۔ وہ بھی مسکرا دی۔ حلال کو دیکھ کے ساری کلفت دور ہو گئی۔ تم چیز کیک بنا سکتی ہو؟ حلال؟ کیا جن کی آنکھیں نہیں ہوتی وہ چیز کیک نہیں بنا سکتے؟ وہ ہنس دی۔ اب وہ صوفے پر ساتھ ساتھ بیٹھی تھی، ایسے کہ دونوں کا رخ ایک دوسرے کی جانب تھا۔ باکس وہ فریج میں رکھ چکی تھی، یہ کہہ کے کہ بعد میں کھائے گی۔ وہ حلال کا دل نہیں توڑنا چاہتی تھی، لیکن اتنے میٹھے سے اس کے دانے واپس آ سکتے تھے۔ تم اپسیٹ ہو مالا؟ کچھ دیر بعد حلال کے آبرو تشویش سے اکٹھے ہوئے۔ بھوری آنکھیں مالا کے کندھے کے پیچھے دیکھ رہی تھی، کسی دوسری دنیا میں۔ نہیں، وہ پھیکا سا مسکرائی اور آواز کو تازہ دم بنانے کی کوشش کی۔ بس تھک گئی ہوں۔ کنفیوزڈ ہو تم جیسے، دو راستوں کے درمیان۔ مالا پیر اوپر کیے کشن گود میں رکھے بیٹھی تھی، گہری سانس لی اور دکھتی کنپٹی دبائی۔ اگر انسان دو راستوں میں کنفیوزڈ ہو تو کیا کرنا چاہیے؟ حلال سادگی سے مسکرائی۔ جو دل کہے، دل سچ بولتا ہے۔ پھر اس کے چہرے کی جوت بجھ گئی۔ کیا ماہر بھائی کبھی سوزی کو قبول کرے گا؟ وہ اسے پہلے ہی قبول کر چکا ہے، اور اب تو بیئر بول اور سوزی واپس آ چکے ہیں۔ صبح فلائٹ تھی نا ان کی۔ ساتھ ہی دل میں گلٹ ابھرا، اس کی وجہ سے وہ دونوں الگ اپارٹمنٹ نہیں رہ سکتے تھے۔ لیکن خیر، اگر انہیں الگ رہنا ہوتا تو کہیں کرائے پہ گھر لے لیتے۔ وہ اب دوسرے دفعہ ان کے لیے شفٹنگ نہیں کرے گی۔ نہیں، وہ ان سے خفا ہے۔ صبح جب وہ آئے تو ماہر بھائی ان سے کوئی بات کیے بنا ہی باہر نکل گیا۔ وہ انہیں جب بھی دیکھتا ہے اس کی انرجی ایک دم بہت کلوزڈ اپ ہو جاتی ہے۔ مالا نے نرمی سے اس کے دونوں ہاتھ پکڑے، وہ ٹھنڈے تھے، برف جیسے۔ ماہر ایڈجسٹ کر لے گا۔ مجھے تو وہ بری نہیں لگی، تمہیں کیسی لگی؟ میں انسانوں میں برائی نہیں ڈھونڈتی مالا۔ حلال اداسی سے مسکرائی۔ مالا چند لمحے اس کا چہرہ دیکھتی رہی۔ اس کی کن پٹی کا زخم، پھوڑی کا نشان، وقت کے ساتھ سب مندمل ہو گیا تھا، لیکن ختم نہیں ہوا تھا۔ مجھے ماہر نے بتایا تھا تمہاری ماں کے بارے میں، اور کس طرح زیاد نے۔ اس نے افسوس سے سر جھٹکا۔ وہ سب ماضی میں ہے مالا۔ تم سے ایک بات پوچھوں؟ حلال؟ پوچھو۔ کیا تم کبھی زیاد کو معاف کر سکو گی؟ اس بات پہ حلال شمس مسکرا دی۔ کب کا کر دیا مالا؟ کشمالا نے بے یقینی سے دونوں آبرو اٹھائے۔ کیا تم نے واقعی اسے معاف کر دیا ہے؟ زیاد اور نگینہ بیگم، سب کو، ہر اس چیز کے باوجود جو انہوں نے تمہارے ساتھ کی؟ اس نے سادگی سے سر اوپر نیچے کیا۔ مگر کیوں؟ دل بہت چھوٹا سا ہوتا ہے مالا، اس میں پرانی نفرتیں بھرتے رہیں گے تو نئی محبتوں کی جگہ کیسے بنے گی؟ کشمالا کی آنکھیں بھیگنے لگی۔ کیا واقعی انسان اتنی ضیاء کے بعد کسی کو معاف کر سکتا ہے؟ کر سکتا ہے، اور جو نہ کر سکے، جو معاف نہیں کرتے، وہ دوسروں کے دیے زخموں سے خود کو بھرتے رہتے ہیں۔ کسی کے گناہ کا بوجھ ہم کیوں اٹھائیں؟ اس کی پلکوں سے آنسو ٹوٹ ٹوٹ کے گرنے لگے۔ وہ کچھ کہنے لگی تھی کہ ڈور بیل بجی۔ حلال کی کال ہے۔ دروازے پہ فیضی خانم کارڈلیس فون ہاتھ میں لیے کھڑی تھی۔ مالا نے آنکھیں رگڑتے ہوئے انہیں اندر آنے کا راستہ دیا۔ وہ صوفے تک گئی اور فون حلال کو تھمایا۔ اس نے کہا کہ وہ کچھ دیر بعد دوبارہ کال کرے گا۔ میں واپس جا رہا ہوں، میرا کھانا اوون میں ہے۔ وہ عجلت میں باہر نکل گئی۔ کشمالا جب تک واپس آ کے بیٹھی تو دیکھا حلال کے چہرے پہ کچھ بدلا ہوا تھا۔ کارڈلیس سختی سے ہاتھ میں پکڑے وہ بے چین نظر آئی۔ کس کا فون تھا؟ اس نے غور سے حلال کا چہرہ دیکھا۔ ایک دوست کا، وہ بڑبڑائی۔ تمہارے دوست ہیں یہاں حلال؟
حلال نے جواب نہیں دیا۔ فون پہ اپنی گرفت سخت کر لی۔ اب وہ پیر نیچے اتار چکی تھی جیسے جانے کو بے تاب ہو۔ میں اصل میں تمہیں کچھ اور کہنے کے لیے آئی تھی، وہ عجلت میں بتانے لگی۔ مالک ہاسپٹل سے گھر آ چکا ہے اور بیئر بول بھائی لوگ واپس۔ تو سوزی نے کہا کہ سب کہیں ڈنر کرتے ہیں۔ ماہر بھائی نے مجھے کہا تھا کہ میں تمہیں بھی انوائٹ کر لوں۔ مجھے؟ اس نے سینے پہ انگلی رکھی، حالانکہ وہ اس کی انگلی نہیں دیکھ سکتی تھی۔ میں کیا کروں گی فیملی ڈنر پہ؟ تمہاری موجودگی سے شاید وہ دونوں لڑنے سے باز رہیں، ورنہ مجھے ڈر ہے ماہر بھائی ایک دم اس پر پھٹ پڑے گا۔ پلیز تم ضرور آنا۔ اسے پچھلے ڈنر کی آکورڈنس یاد تھی، اور پھر اس دفعہ ماہر نے اسے خود نہیں بلایا، حلال سے کہہ دیا۔ خود بھی کہہ سکتا تھا، لیکن صبح سے اس کا رویہ بدلا سا تھا۔ ایسے میں وہ بالکل بھی ان کے کسی فیملی ڈنر میں شرکت نہیں کرے گی۔ زارا بھی ہوگی؟ وہ جو انکار کے لیے الفاظ جمع کر رہی تھی چونک گئی۔ زارا بھی ہوگی؟ ہاں، تم اسے ملی ہو کیا؟ اسے زارا سے آخری ملاقات یاد آئی جو آلیان کے فون کے توسط سے ہوئی تھی۔ 2 سیکنڈ کی یادگار ملاقات۔ تم آؤ گی نا مالا؟ مالا نے مسکرا کے سر ہلا دیا۔ حلال منتظر بیٹھی رہی تو وہ جلدی سے بولی، ہاں میں ضرور آؤں گی۔ حلال کارڈلیس فون لیے واپس اپنے اپارٹمنٹ میں آئی۔ فیضی خانم کچن میں مصروف تھی۔ وہ چپ چاپ بالکنی کا دروازہ کھول کے باہر آ بیٹھی۔ باہر ٹھنڈ تھی، سرد ہوا سے بال اڑنے لگے جنہیں وہ بار بار کان کے پیچھے ارستی تھی۔ چہرے پہ بے چینی تھی۔ دفتر کارڈلیس فون تھر تھر آیا۔ اس نے جلدی سے انگلیوں سے بٹن ٹٹولے، کال کا بٹن پریس کیا، پھر فون کان سے لگایا۔ تم نے میرے خط کا جواب نہیں دیا حلال؟ ایک سرد مگر ہلکی آواز سماعتوں میں گونجی۔ حلال شمس کی پیشانی پہ بال پڑے۔ مجھ سے دور رہو، میں تمہارے لیے کچھ نہیں کر سکتی۔ فون نیچے کیا اور بٹن دبا دیا۔ اسے امید تھی کہ وہ دوبارہ بجے گا، لیکن وہ بالکنی کی کرسیوں کی طرح سرد رہا، سرد اور خاموش۔ کھڑکی کھلی ہونے کے باوجود دھواں پوری طرح سے پولیس کمشنر کے آفس سے باہر نہیں نکل رہا تھا۔ چنگیز پیچھے ٹیک لگائے، سگار انگلیوں میں دبائے سوچتی نظروں سے اسے دیکھ رہا تھا۔ یعنی وہ سب جھوٹ تھا کہ میں مالا سے موو آن کر چکا ہوں، میں اسے بھلا چکا ہوں، وغیرہ وغیرہ۔ ماہر نے جھک کے سگار کی راکھ ایش ٹرے میں جھٹکی۔ جھوٹ تھا، یعنی تم اسے ابھی تک دل سے نہیں نکال سکا، اور اب تمہیں ڈر ہے کہ وہ تمہارے اور زارا کے درمیان آ جائے گی۔ مجھے ڈر ہے کہ ہر چیز پیچیدہ ہو جائے گی۔ اس کی آنکھوں میں شکست تھی اور پیشانی پہ لکیریں۔ میں زارا کے ساتھ زیادتی کر رہے ہو؟ ماہر نے ملامتی نگاہوں سے اسے دیکھا۔ کیا بے رحم سچ سننا چاہتے تھے تو سنو ماہر بے، وہ سنجیدگی سے کہہ رہا تھا۔ تم ایک ون وومن مین ہو، اس لیے ایک عورت کے ہوتے ہوئے اگر تم دوسری عورت کی طرف متوجہ ہوگے تو تمہارا دل ہمیشہ گلٹ کا شکار رہے گا۔ اس لیے تمہارے پاس صرف 2 آپشنز ہیں۔ چند لمحے خاموشی سے گزر گئے، پھر ماہر نے بچا ہوا سگار ایش ٹرے میں رکھ دیا۔ بتاؤ؟ ٹیک لگائے بیٹھا، اب وہ جیسے چنگیز کا بے رحم سچ سننے کے لیے تیار تھا۔ پہلا آپشن، مالا سے دور رہو اور زیادہ سے زیادہ وقت زارا کے ساتھ شادی کی تیاری میں صرف کرو۔ دھیان بٹ جائے گا۔ مالا اپنے بیٹے کو لیے بنا یہاں سے وین کو ووٹ جائے یا نہ جائے، تم نے چند ہفتے بعد ویسے بھی لندن چلے جانا ہے۔ تم وہاں چلے جاؤ، اپنا گھر سیٹ کرو، شادی کی تیاری کرو، وغیرہ وغیرہ۔ آنکھ اوجل، دماغ سے اوجل، وہ زخمی سا مسکرایا۔ دوسرا آپشن، چنگیز نے گہری سانس لی اور کندھے اچکائے۔ دوسرا آپشن تم پہلے سے جانتے ہو، میرے پاس اس لیے آئے ہو کہ میں تمہیں کہہ سکوں کہ وہ آپشن آسان ہوگا تاکہ تم اس پہ غور کرو۔ ماہر کی گردن میں گلٹی سی ڈوب کے ابری، مگر بولا کچھ نہیں۔ دوسرا آپشن آسان نہیں ہوگا ماہر بے، تمہارا چچا مرنے والا ہے۔ اس موقع پہ اس کی بیٹی کو چھوڑو گے تو خود کو کبھی معاف نہیں کر سکو گے۔ مالک فرید تمہیں کتنا ہی اپنا بیٹا سمجھے، کتنی محبت کیوں نہ کرے، تم سے اس کی بیٹی ہے، اور وہ ہے بھی کافی جذباتی۔ اس نے جھرجھری لی۔ وہ بہت بری طرح ریئیکٹ کرے گی، مالک مر جائے گا اور تم ہمیشہ گلٹ میں رہو گے۔ میں مالک کو دکھ نہیں دے سکتا۔ اس کے چہرے پہ شکست لکھی تھی۔ میں مسلسل گلٹی محسوس کر رہا ہوں۔ رات مجھے مالک اور زارا کے ساتھ ڈنر پہ جانا ہے اور مجھے اپنا آپ مجرم لگ رہا ہے۔ شادیوں میں سمجھوتے کرنے پڑتے ہیں، تم نے کچھ سوچ کے ہی زارا سے منگنی کی تھی، اب اس کو قائم رکھو۔ چپ چاپ وہی کرو جس سے مالک کو دکھ نہ پہنچے۔ یاسمین مجھے مشورہ نہ دیتی، وہ مجھے کہتی کہ میں اپنے دل کی سنوں۔ افسوس سے چنگیز کو دیکھتے ہوئے نفی میں سر ہلایا۔ اس لیے تم اس کے پاس نہیں گئے اور $600 کے سگارز لیے میرے پاس چلے آئے۔ وہ دھیرے سے ہنس دیا۔ چنگیز بھی مسکرا دیا۔ کمرے میں صرف سگار نہیں جلے تھے، بہت سی رنجشیں بھی راکھ ہو گئی تھی۔ ویسے چنگیز نے سگار نیچے کیا اور سوچتی نظروں سے اسے دیکھا۔ بالفرض تم مالک کو دکھ دے کر زارا سے رشتہ توڑ دو
तब भी क्या माला और तुम एक हो सकते हो? माहिर ने कुछ कहने के लिए होंठ खोले, फिर रुक गया। उसके पास इस बात का जवाब ना था। क्या उसे तुम्हारे अंदर दिलचस्पी है या तुम सिर्फ उसका एक सपोर्ट सिस्टम हो जो उसके बेटे की तलाश में उसकी मदद कर रहा है? उसने सर झुका दिया। सारे जवाब वाज़िया थे। यास्मीन खानम तुम्हें ये ज़रूर कहती कि अपने दिल की सुनो, लेकिन वो ये भी याद दिलाती कि दिल की वहाँ सुनी जाए जहाँ दूसरी जानिब से फीलिंग्स बराबर की हों। मुझे वो सिर्फ एक परेशान औरत लगती है जिसके दिलो दिमाग में सिर्फ उसका बच्चा है। होना भी चाहिए। माहिर खुली खिड़की से बाहर देखने लगा। धुएं के बादल अब कम हो गए थे और असली बादल दिखाई देने लगे थे। वक्ती तौर पे शायद वो तुमसे अटैच्ड हो जाए, जैसे इंसान ट्रेन में किसी हम सफ़र से हो जाता है। अच्छी गपशप, हंसी मजाक, एक दूसरे का ख्याल करना, लेकिन मंजिल आने पे हम सफ़र को अलविदा कहना बहुत आसान होता है। वो चली जाएगी और मैं अपने गिल्ट के साथ तन्हा रह जाऊंगा। और यास्मीन खानम तुम्हें ये ज़रूर कहती कि ज़ारा या माला को चुनने की बजाय अपना चुनाव करो। और माहिर फरीद ने समझ के सर हिला दिया। बेरहम सच तकलीफ दे था, लेकिन सच था। वो उससे मुंह नहीं मोड़ सकता था। टैक्सी ने उसे रेस्टोरेंट के दहाने पे उतारा जहां डिनर का एहतमाम किया गया था। माला ने सर उठा के पहले आसमान को देखा जो साफ था और फिर रेस्टोरेंट की ग्लास वॉल में अपने अक्स को। वो सादगी से तैयार हुई थी। सफ़ेद गर्म कोट के नीचे लंबे सब्ज लिबास झलक रहा था। बाल खुले थे और कानों में नन्हे जुमर्द थे। सब्ज रंग आंखों को मजीद उठा रहा था। खुद पे एक तनकीदी निगाह डाल के कशमाला दरवाजे की तरफ बढ़ी। जब क्लच में रखा मोबाइल थरथराया। व्हाट्सएप पे किसी दूसरे मुल्क के नंबर से मैसेज आया था। तुम ही कहती थी ना कि हर शख्स को उसके हिस्से का सच जानना चाहिए। क्या आज तुम फरीद लॉर के फैमिली डिनर पे सच बोल पाओगी? माय डियर माला। उसने जवाब नहीं दिया। वो उस नंबर के बारे में चंगेज़ को नहीं बता सकती थी। ऐसी सूरत में उसे मैसेज का स्क्रीनशॉट भेजना पड़ता। उफ। वो डिनर हॉल में दाखिल हुई तो चेहरे पे झंझलाया हुआ तास उठा, जिसे वहां बैठे लोगों की खुद पे उठती निगाहों के बायस उसे जल्दी से दुरुस्त करना पड़ा। छत से लटकते फानूस और दीवारों पे लगे कुमकुमों के बायस वो जगह खूब रोशन थी। अमूमन शाम के वक्त रेस्टोरेंट ऐसे रोशन नहीं होते थे, लेकिन शायद मेज़बान ने खुद ही ऐसी जगह का इंतखाब किया था जहां रोशनी तेज़ हो और सब आया हो जाए। तवील मेज़ भर चुकी थी। शायद वही देर से पहुंची थी। सबकी निगाहें उसकी तरफ उठी तो उसने रस्मी मुस्कुराहट के साथ सलाम किया। सरबराही कुर्सी पर मालिक फरीद विराजमान थे। वो उस रोज से कमज़ोर दिखाई देते थे, अलबत्ता सूट बेशिकन था और बाल जल से पीछे जमे थे। निगाह उठा के उसे देखा, मोहूम सा मुस्कुराए और कुर्सी की तरफ इशारा किया जो ऐन उनकी सीध में थी। मेज़ की दूसरी सरबराही कुर्सी। बारूदी बेरे ने वो कुर्सी खींची तो उसने कोट उतारा, जिसे बेरे ने फौरन थाम लिया और फिर कुर्सी पर बैठी। फिर फुर्सत से मेज़ पे मौजूद नफूस का जायजा लिया। मालिक फरीद के बाएं हाथ ज़ारा बैठी थी। उसने कशमाला से निगाह नहीं मिलाई थी। वो फ़ोन कान से लगाए किसी से बात कर रही थी, जैसे वर्क कॉल हो। माला की गहरी नज़रें उससे होती हुई बियर बॉल और सूजी की तरफ उठी जो ज़ारा के बाएं जाने बैठे थे। सूजी ने खुशगवार मुस्कुराहट के साथ उसके सलाम का जवाब दिया और वापस बियर बॉल को कुछ बताने लग गई। हलाल ने भी चेहरा उठा के उसको सलाम किया, फिर सर झुका दिया। उसकी गोद में कोई किताब थी जिसे वो उंगलियों से पढ़ रही थी। शायद वो डिनर टेबल पे किताबें ले आना उसकी आदत थी और कोई उसे इस बात पे टोकता नहीं था। वो मालिक फरीद के दाएं हाथ विराजमान था। ज़ारा की सीध में अपने मोबाइल पे झुका। कशमाला के सलाम का जवाब उसने सर के खम से दिया था, लेकिन निगाह नहीं उठाई थी। कुछ था फिजा में जो फिर से ऑकवर्ड था। एकदम ही उसे अफसोस होने लगा। वो यहाँ क्यों आई है? लेकिन नहीं, उसे आना था। उसे ज़ारा की आंखों में एक दफ़ा देखना था ताकि वो ये जान सके कि उस रोज़ आलियान के मोबाइल पे दिखाई देने वाली ज़ारा असली थी या किसी एआई की पैदावार। तुम्हारे वालिद अच्छे इंसान थे, उनकी मौत का बहुत अफसोस हुआ। मालिक फरीद बेतासुर चेहरे और मशीनी अंदाज में सूजी से मुखातिब हुए तो वो जो बियर बॉल से बात कर रही थी फौरन मुहद्दब सी उनकी तरफ मुतवज्जा हुई। बाबा की डेथ बहुत अचानक हुई थी, बहुत बड़ी ट्रेजेडी। सूजी के चेहरे पे मलाल उभरा, निगाहें झुका दी। माला ने पानी का घूंट भरते हुए गौर से उसको देखा। टेबल पे मौजूद तमाम अफराद स्याह सफ़ेद पहने हुए थे। ज़ारा का ड्रेस भी स्याह था, अलबत्ता सूजी ने खून जैसे रंग का सुर्ख लिबास पहन रखा था। उसका कैली बैग मेज़ पे जमा था। तुम्हारी बाकी फैमिली? मालिक फरीद ने सवालिया अंदाज में फिक्रा अधूरा छोड़ा। उनकी आंखें सूजी को स्कैन कर रही थी। बाबा की डेथ के बाद मामा बहुत डिसहार्ट हुई और अमेरिका शिफ्ट हो गई। मेरा छोटा भाई भी उनके साथ होता है।
छोटी सी फैमिली है मेरी। वो उदासी से मुस्कुराई, फिर टेबल पे मौजूद अफराद को बारी बारी देखा। लेकिन उस फैमिली का हिस्सा बनने के बाद अब मेरी फैमिली छोटी नहीं रही। मुझे हमेशा से बड़ी फैमिलीज अच्छी लगती थी। बियरबोल ने भी मुस्कुरा के उसे देखा। वो आज पहले से ज़्यादा मोतबर और सोबर लग रहा था। उसे शायद ही कभी माला ने इतने फॉर्मल डिनर सूट में देखा हो। तो तुम्हारी छोटी सी फैमिली हमसे मिलने कब आएगी? माहिर ने एकदम चेहरा उठा के उसे देखा तो सुजैन की मुस्कुराहट फीकी हुई। मैंने आपको बताया ना, हमारे उस फैसले से। उसने दांत से निचला लब काटा। वो लोग मुझसे नाराज़ हैं। फिर बेख्तियार मालिक फरीद को देखा। मैं चाहती थी कि अगर मामा आपसे बात करें और उन्हें यहाँ इनवाइट करें तो शायद वो नरम पड़ जाएं। मालिक फरीद ने कुछ कहने के लिए लब खोले ही थे कि बिल्कुल नहीं, ये तुम्हारा अपना मसला है, इसको खुद हल करो। माहिर ने बात काट दी। मालिक फरीद ने नागवारी से माहिर को देखा लेकिन बोले नहीं। मेज़ पे अजीब सा तनाव धार आया था। जहाँ सूजी के चेहरे की जोत बुझ गई वहाँ बियरबोल ने बेचैनी से पहलू बदला। मैं बात करूँगा, वो जब हमसे मिलेंगी तो ठीक हो जाएंगी। उसने नरम आवाज़ में बीवी को तसल्ली दी। सूजी ने बेख्तियार बियरबोल को देखा और मुस्कुराई तो उसकी आंखों में पानी था। उसने उंगली की नोक से आंख का किनारा साफ किया और सर इस बात में हिलाया। माला की निगाह ज़ारा की तरफ उठी जो अब फ़ोन नीचे काट चुकी थी। वो अब माहिर को देख रही थी। कशमाला मुबीन जैसे उसके लिए वो एक इनविजिबिलिटी क्लॉक पहने हुए थी, उसे दिखाई ही ना दी। आपका क्लिनिकल ट्रायल कब शुरू हो रहा है? सूजी ने मालिक फरीद से बात करने की कोशिश की तो एकदम सब ने चौंक के उसे देखा। वो पजल सी हो गई। फौरन बियरबोल की तरफ इशारा किया। सॉरी, मुझे बियरबोल ने बताया था। मेरी दुआएं आपके साथ हैं। मालिक फरीद ने बस हूँ कह के नैपकिन उठाया और गोद में बिछाने लगे। उनके हाथों में हल्की सी लर्जिश थी। मेज़ पे एक दफ़ा फिर से खामोशी छा गई, ऑकवर्ड सी खामोशी। हर शख्स जैसे अपने ही किसी ख्याल में था। आपका हनीमून कैसा गुजरा? हलाल की मध्यम आवाज़ ने खामोशी को तोड़ा। वो चेहरा इन दोनों मियाँ बीवी की तरफ किए हुए थी मगर वो उदास लगती थी या किसी तफक्कर भरी सोच में गुम। बहुत अच्छा, बियरबोल कदरे पुरजोश सा बताने लगा। वो कहाँ कहाँ गए, उन्होंने क्या क्या किया, मोंटेग्रो का मौसम कैसा था, वो बोल रहा था और माला बार बार माहिर को देख रही थी। कुछ था उसके अंदाज में जो बदला हुआ था। उसने एक दफ़ा भी निगाह उठा के उसे नहीं देखा था। क्या उसने कुछ किया था? क्या वो उससे खफा था या कहीं उसका दिल जोर से धड़का? ओ नो, कहीं आलिया ने उससे राब्ता करके कुछ कह तो नहीं दिया? क्या वो ये समझ रहा है कि माला एक दफ़ा फिर उससे हकीकत छुपा रही है? इतनी मुश्किल से वो दोनों एक दूसरे पे भरोसा करने लगे थे। उफ, आपको अपने बेटे का कुछ पता चला? सूजी ने एकदम उसे मुखातिब किया तो वो अपने ख्याल से चौंकी। सब उसकी तरफ मुतवज्जा थे, ज़ारा भी। दोनों की निगाह मिली। ज़ारा वापस माहिर को देखने लगी लेकिन वो एक नज़र बज़ाहिर बहुत पुरसकून लाताल्लुक़ सी नज़र थी, लेकिन वो नज़र उसे समझा गई कि उनकी 2 सेकंड की आखिरी मुलाकात असली थी। माला ने निगाह वापस सूजी की तरफ मोड़ी, फीका सा मुस्कुराई। मेरे बेटे का अगवाकार मुझसे मिलने आया था। सब उसे देख रहे थे सवाए माहिर फरीद के। वो मोबाइल सामने किए बटन दबा रहा था। वो उन आँखियों से उसे देख सकती थी। कौन? मालिक फरीद चौंके थे। उसका नाम आलियान है और वो विच क्राफ्ट में मुलव्वस है। मुझे खुद अभी मालूम हुआ है कि वो मेरी एक्सटेंडेड फैमिली का हिस्सा है। तुम्हारी फैमिली में बहुत ज़्यादा ही विच क्राफ्ट नहीं होता माला? कभी सास, कभी शोहर और कभी कज़न। ज़रीना फरीद ने उसे पहली दफ़ा मुखातिब किया। दोनों की निगाह फिर मिली। हर फैमिली में होता है ज़ारा। हर फैमिली में नहीं होता। ज़ारा की आवाज़ ऊंची हुई। तंबीही नज़रें माला पे जमी थी। होता है, हर फैमिली में एक शख्स होता है जो इन चीज़ों में मुलव्वस होता है लेकिन उसका राज किसी को मालूम नहीं होता। वो उसी संजीदगी से ज़ारा की आंखों में देख रही थी। ज़ारा के चेहरे पे साया सा लहराया लेकिन उसने कंधे उचका के चेहरा सामने कर लिया। फिर एकदम वो मुस्कुराई और खनकारी। चम्मच को कांच के गिलास से 3 दफ़ा टकराया। बाय द वे, मुझे आप सबको कुछ बताना था। माहिर ने चौंक के फ़ोन से चेहरा उठाया। बाबा और मैंने फ़ैसला किया है कि हम शादी की तारीख को पीछे ले आएँ। माहिर के आबरू ना समझी से इकट्ठे हुए। क्या मतलब? पहले उसने मालिक को देखा, फिर ज़ारा को जिसने उसका सवाल सुना ही नहीं था। और बाबा के क्लिनिकल ट्रायल शुरू होने से पहले हमारी शादी का इवेंट रखा जाए, यानी आज से। उसने कलाई पर बंधी स्मार्ट वॉच देखी 2 हफ्ते बाद और माला के दिल को जैसे किसी ने मुट्ठी में जकड़ लिया, इतने ज़ोर से कि सांस आना रुक गया। माहिर ने आहिस्ता से फ़ोन मेज़ पे रखा, मुट्ठी भींच ली जैसे वो बहुत ज़ब्त कर रहा हो। फिर जब वो बोला तो लहजा धीमा मगर 2 टोक था।
ہم اس بارے میں بعد میں بات کریں گے زارا۔ شور؟ ویسے میں نے وینیو پسند کر لیا ہے اور 2 ہفتے بعد کی تاریخ میں وہ اویلیبل ہے، وہ مسکرا کے اسی انداز میں اسے کہہ رہی تھی۔ ماہر نے پھر سے پہلو بدلا۔ ہم بعد میں بات کریں گے۔ زارا کو دیکھتی اس کی بھوری آنکھوں میں تنبیہہ تھی۔ یہ تو بہت اچھا فیصلہ ہے، سوزین ایک دم سے چہکی۔ فیملی ویڈنگ، سو ایکسائٹنگ۔ زارا، آپ کو جہاں میری ضرورت ہو بتائیے گا، وینیو سلیکشن، کیک ٹیسٹنگ، جہاں بھی مجھے ساتھ لے جانا ہو میں۔ زارا نے سنجیدگی سے اسے دیکھا۔ آئی کین مینیج، اور وہ واپس سیدھی ہو گئی۔ سوزی کا چہرہ بجھ گیا۔ اس نے ماہر کو دیکھا، شاید وہ اس کے لیے کچھ بولے، لیکن اس کا چہرہ تناؤ کا شکار لگتا تھا۔ سوزی کے کندھے ڈھلک گئے۔ ہم دونوں ساتھ شاپنگ پہ جا سکتے ہیں؟ حلال کی آواز پہ سوزی نے چہرہ اٹھایا، پھر اس کی آنکھوں میں نمی دھار آئی۔ مسکرا کے سر ہلایا، پھر بے اختیار کشمالا کو دیکھا۔ آپ بھی ہمارے ساتھ چلنا؟ اس نے جیسے رسمن پیشکش کی۔ مالا نے سنجیدہ نظروں سے اسے دیکھا۔ سوری، مجھے پولیس اسٹیشن اور دوسرے کاموں سے اتنی فرصت ہی نہیں ملے گی کہ بد وقت وہ کہنے لگی، کیونکہ سینے میں عجیب سی گھٹن ہو رہی تھی جیسے متلی ہو۔ مگر لیکن دوسرے کے فیملی ڈنرز میں شرکت کے لیے آپ کے پاس بہت وقت ہے۔ زارا نے اسی مسکراہٹ سے اسے دیکھا۔ زارا؟ ماہر نے پہلے اسے گھورا اور پھر بے اختیار مالا کو دیکھا۔ یہ پہلی دفعہ تھا جب اس نے اس کا چہرہ دیکھا تھا۔ سبز لباس والی لڑکی کی رنگت زرد ہو رہی تھی اور وہ شدید غیر آرام دہ دکھائی دیتی تھی۔ کھانا ابھی تک سرو نہیں ہوا تھا اور وہ یوں کنارے پہ بیٹھی تھی گویا بھاگ جانا چاہتی ہو۔ زارا کے الفاظ پہ وہ کچھ بول نہ سکی۔ ہونٹ کھولے ہی تھے کہ میں نے سنا ہے بیئر بول نے بھی تمہارے ذمہ زائد کام لگا دیے۔ مالک فرید کی آواز گونجی۔ ساتھ ہی انہوں نے ایک تنبیہی نظر بیئر بول پہ ڈالی جو قدرے بجھا ہوا بیٹھا تھا۔ اس بات پہ پھیکا سا مسکرایا اور ممنون نظروں سے مالا کو دیکھا۔ مجھے معلوم تھا آپ یہ کام انجوائے کریں گی۔ پھر رک کے اضافہ کیا، میرا سٹاف آپ کو اتنا پسند نہیں کرتا، جس کا مطلب ہے کہ آپ نے ان پہ ٹھیک سختی کی ہے۔ اب تک انہوں نے یقیناً آپ کے بہت سارے نام رکھ لیے ہوں گے۔ زارا کی بات کا اثر زائل ہونے لگا۔ وہ مسکرا دی اور بوتل سے پانی گلاس میں انڈیلتے ہوئے بولی، وہ میرا جیسا بھی نام رکھ لیں، وہ پینوچیو جیسا کیوٹ نہیں ہوگا۔ پانی کا گھونٹ بھرا، پھر گلاس نیچے رکھا تو دیکھا سب اس کو دیکھ رہے تھے، حتیٰ کہ ماہر بھی بے یقینی سے۔ ایک لمحے کے لیے اس کو سمجھ میں نہ آیا کہ اس نے ایسا کیا کہا ہے۔ پھر اس نے بیئر بول کا چہرہ دیکھا، اس پہ نہ سمجھی تھی۔ پینوچیو کون؟ یعنی جو تمہارا سٹاف تمہیں۔ وہ رک گئی، ماہر کو دیکھا۔ اس نے بے اختیار ماتھے کو چھوا تھا اور تب اسے احساس ہوا کہ اس نے کیا کر دیا ہے۔ بیئر بول کا چہرہ ایک دم سفید ہوا تھا۔ میرے سٹاف نے میرا کوئی نام نہیں رکھا، کبھی بھی نہیں۔ اس نے نیپکن مروڑ کے آہستہ سے میز پہ رکھا۔ وہ بے یقینی سے کشمالا کو دیکھ رہا تھا، بنا پلک جھپکے۔ سوزی نے بے اختیار اس کے ہاتھ پہ ہاتھ رکھا، لیکن بیئر بول نے اپنا ہاتھ چھڑا لیا۔ ایک کانٹا چھری زور سے زمین پر گرے۔ میں اپنے سٹاف کے ساتھ کسی ماہر اور مالک کو دیکھا ربورٹ یا مشین کی طرح بیہیو نہیں کرتا۔ میں ان کا خیال کرتا ہوں، ان کے ساتھ اچھے سے بات کرتا ہوں۔ وہ کبھی بھی میرا کوئی نام نہیں رکھ سکتے۔ سفید چہرہ اب سرخ ہونے لگا تھا۔ نہیں، سوری، میرا مطلب، وہ گھبرا کے کہنے لگی، لیکن وہ نہیں سن رہا تھا۔ وہ لوگ مجھے، بیئر بول نے تھوک نکلا، آنکھیں بھیگنے لگی، وہ مجھے پینوچیو کہتے ہیں، وہ میری پیٹھ پیچھے میرا نام رکھتے ہیں۔ اس نے گردن موڑ کے باری باری سب کو ملامتی نظروں سے دیکھا۔ اور آپ سب جانتے تھے؟ وہ کرسی دھکیل کے اٹھا۔ بیئر بول بھی ماہر پیچھے سے چلایا، لیکن وہ لمبے ڈگ بھرتا باہر نکل چکا تھا۔ مالا کا چہرہ گلابی ہونے لگا۔ بے اختیار ماہر کو دیکھا، ہونٹ سوری میں گول ہوئے، لیکن ماہر نے افسوس سے سر دائیں بائیں ہلایا۔ وہ سینسٹیو ہے، اس کو ہر بات نہیں کہی جا سکتی، وہ سینسٹیو ہے۔ اس نے پھر دہرایا۔ وہ پہلی بات تھی جو اس نے مالا کو دیکھ کے کہی تھی۔ سوزی فوراً سے اٹھنے لگی تو ماہر نے ہاتھ اٹھا کے اسے روکا۔ تم یہی ٹھہرو۔ اس کا انداز سخت تھا اور وہ وہیں رک گئی۔ وہ مالا پہ ایک افسوس بھری نظر ڈال کے اٹھا اور تیزی سے باہر آیا۔ بیئر بول ریستوران کی گلاس وال کے باہر دکھائی دیا۔ سڑک کنارے جیبوں میں ہاتھ ڈالے، اس نے اپنا کوٹ نہیں پہن رکھا تھا۔ ماہر نے دروازہ کھولا تو سرد تھپیڑا چہرے سے ٹکرایا۔ اس وقت وہ اپنا کوٹ نہیں مانگ سکتا تھا، نہ اسے سردی کی پرواہ تھی۔ اٹس اوکے بھی، ہر سٹاف اپنے مالک کا نام رکھتا ہے۔ بیئر بول نے گردن موڑی تو گیلی آنکھوں میں شکوہ تھا۔ نہ میں کوئی سائیکوپیتھ ہوں، نہ کوئی سخت بوس، میں ان کا خیال رکھتا ہوں، کسی فیملی ممبر کی طرح۔ وہ دونوں اب آمنے سامنے سڑک کنارے کھڑے تھے اور تاریک گلاس وال میں ان کا عکس بھی ایسے ہی موجود تھا۔ جس کو جتنے پیسے چاہیے دے دیے، جس کو چھٹی چاہیے اس کو ریلیکس کر دیا، اور وہ لوگ، وہ سر دائیں بائیں ہلا رہا تھا۔
कॉर्पोरेट्स किसी की फैमिली नहीं होती, वो लोग काम के लिए आते हैं, काम करके चले जाते हैं, तुम उनको पे करते हो। आपका स्टाफ कभी भी आपकी फैमिली नहीं होता, ना बन सकता है। सो उन चीज़ों पे इतना सेंसिटिव होने की ज़रूरत नहीं होती। एक मजाक है, ये भी चलता रहता है। बियरबॉल ने सर हिलाया, गहरी सांस ली। ठीक कह रहे हो, जहाँ फैमिली ही आपके खिलाफ हो जाए वहाँ स्टाफ का क्या गिला करना। माहिर के लब भींच गए, वो जानता था बात किस तरफ जा रही है। एक सर्द सा तनाव दोनों के दरमियान फिर से हायल हो गया। तुमने दिल से सूजी को कबूल? मैं इस बारे में अगर कुछ बोलूँगा तो तुम्हें बुरा लगेगा। क्या तुम वाकई चाहते हो कि मैं कुछ बोलूं? उसका लहजा एकदम सख्त हो गया। बियरबॉल चंद लम्हे उसका चेहरा देखता रहा, फिर सर हिलाया। ठीक है, दुरुस्त। साथ ही मोबाइल निकाला। माहिर ने चौंक के उसे देखा। वो कॉल मिला के फ़ोन कान से लगाए हुए था, लेकिन देख वो माहिर को रहा था। उसकी आंखों में, तुम किसको कॉल कर रहे हो? उसके जहन में खतरे की घंटी बजी। बियरबॉल ने जवाब नहीं दिया, उसको देखता रहा, यहाँ तक कि सिलसिला कलाम जुड़ गया। शेफ, वो माहिर की आंखों में देखते हुए कह रहा था, तुम समेत पूरा स्टाफ इस नौकरी से फारिग है। कल से काम पे मत आना। शब बखैर। माहिर को देखते हुए उसने फ़ोन नीचे किया। ठीक कहा तुमने, ये मेरी फैमिली नहीं है, इसलिए सेंसिटिव होने की ज़रूरत नहीं है। मत करो ऐसे, वो गरीब लोग हैं, ऐसे किसी को तुम नौकरी से नहीं निकाल सकते। मगर बियरबॉल ने चंद बटन दबाए और रेस्टोरेंट स्टाफ की ग्रुप चैट खोली। मोबाइल चेहरे के करीब ले गया और पैगाम रिकॉर्ड किया। मैं तुम सबको जॉब से फायर कर रहा हूँ। पूरे महीने की तनख्वाह सुबह से पहले क्लियर कर दी जाएगी। कल से कोई बेकरी में दाखिल ना हो। फ़ोन नीचे किया और उसकी आंखों में देखा। अंदर सब इंतज़ार कर रहे हैं, चलें? तंजिया निगाह माहिर पे डाल के वो रेस्टोरेंट के अंदर चला गया। माहिर तेज़ी से उसके पीछे लपका। डिलीट करो अपना मैसेज, कहो ये मजाक था। वो तुम्हारी सारी बेकरी रन करते हैं भी। वो लॉबी में आगे पीछे चलते जा रहे थे, मगर वो मेरी फैमिली नहीं है। उसका चेहरा जख्मी था। यही होता है जब तुम गलत पार्टनर चुनते हो, वो तुम्हें तुम्हारे असल से दूर कर देता है। बियरबॉल ने अफसोस से सर दाएं बाएं हिलाया। तुम कभी उसको कबूल नहीं करोगे, मुझे मज़ीद तुम्हारा अप्रूवल नहीं चाहिए। वो अब इस बात का अच्छा सा जवाब देता, लेकिन हाल के दहाने पे उसके कदम जंजीर हो गए। मालिक फरीद की सीट में सरबराही कुर्सी अब खाली थी। माला कहाँ है? उसने बेख्तियार पूछा। ज़ारा ने यूं जाहिर किया जैसे उसने नहीं सुना। सूजी बेख्तियार बियरबॉल की तरफ बढ़ी थी। जवाब खुद को पुरसकून कर चुका था। अलबत्ता मालिक फरीद ने बगौर से देखते हुए बस इतना कहा, उसे कहीं जाना था, कोई कॉल आ गई थी उसे। एकदम से हाल की सारी रौनक ख़त्म हो गई। वो किस रास्ते से गई थी? उसने तो उसे बाहर जाते हुए नहीं देखा। क्या वो अभी तक रेस्टोरेंट के अंदर थी? शायद बाथरूम्स में। इस इंतज़ार में कि माहिर और बियरबॉल सामने से हटें तो वो बाहर निकले। उसका चेहरा गुलाबी हो रहा था। क्या वो रो रही होगी? क्या उसे माला के पीछे जाना चाहिए? क्या उसे बेकरी के मुलाजमों के बारे में कुछ करना चाहिए? वो हमेशा की तरह दो रास्तों के दहाने पे खड़ा था। बेड़े पकवान हथेलियों पे उठाए हाल में दाखिल हो रहे थे। हलाल उसे पुकार रही थी। वो सर झटक के वापस अपनी कुर्सी पर आ बैठा और ऑकवर्नर वहीं से शुरू हो गया जहां से टूटा था। वापस अपार्टमेंट में आते साथ ही कशमाला मुबीन ने जूते ऊपर पर्स दाएं बाएं फेंक दिए। दिल बहुत ख़राब हो रहा था। बार बार आंखें बाहर आती और वो उन्हें रगड़ देती, जिससे सारा मस्कारा बह गया था। उसे सबसे ज़्यादा बुरा क्या लगा था? वो लाउंज में सोफे पे लेट गई और छत पे लटके फानूस को देखते हुए सोचने लगी। ये इन गुजरे बरसों में बनाई उसकी आदत थी। सेल्फ चेक इन, खुद से पूछना। अब भी वो खुद से पूछ रही थी, तुम्हें सबसे ज़्यादा क्या बुरा लगा है माला? ज़ारा के अल्फाज, बियरबॉल को दुख देना, माहिर की सर्द मोहरी, या ये कि 2 हफ्ते बाद वो ज़ारा से शादी कर रहा था। उसे आलियान का मैसेज याद आया। फैसला कितना आसान था। वो आलियान की बात मान के ज़ारा का ताश के पत्तों से बना घर बहुत आराम से मिलिया मेट कर सकती थी और उसके बदले में उसका बेटा उसको वापस मिल जाएगा। लेकिन अगर वो ऐसा करती तो वो माला ना होती। उफ, वो क्या करे? फिर वो उठी, रगड़ रगड़ के चेहरा धोया, कानों से जुमुर्द के टॉप से नोच उतारे और स्वीट पैंट्स और हुडी पहन के घर समेटने लगी। एक एक कमरे का फर्श साफ किया, एक एक खिड़की का शीशा चमकाया। वो किचन काउंटर टॉप साफ कर रही थी जब घंटी बजी। दस्ताने खींच के उतारे। जानती थी कौन होगा, इस दफ़ा वो दुरुस्त होगी। पहले सिंक का नल खोला, हाथ धोए, चंद छींटे हुडी के ऊपर पड़े। घंटी फिर से बजी। उसने हुडी से ही गीले हाथ पूंछे और जाके दरवाज़ा खोला। वो चौखट पे खड़ा था, ऐसे के कोट बाजू पे तय करके डाला था। साथ वाले अपार्टमेंट का दरवाज़ा अभी अभी बंद हुआ था। आवाज़ें आ रही थी बहुत से अफराद के अंदर जाने की, जूते उतारने की। वो सब अभी अभी वापस आए थे। तुम डिनर छोड़ के क्यों आ गई? वो दुकान से उसे देख रहा था।
مجھے کیا معلوم تھا تمہاری فیملی کے درمیان اتنے راز ہوتے ہیں۔ آئندہ نہ میرے ساتھ اپنا کوئی فیملی سیکرٹ شیئر کرنا، نہ مجھے اپنے آکورڈ فیملی ڈنرز پہ مدعو کرنا۔ مالا نے چہرہ سپاٹ رکھنا چاہا لیکن وہ سرخ ہوتا گیا اور آواز غصے سے کپ کپا گئی۔ وہ چند لمحے اسے دیکھتا رہا، پونے میں بندھے بال اور سویٹ شرٹ کے سینے پہ گیلی انگلیوں کے نشان لیے وہ جیسے بھری ہوئی کھڑی تھی۔ میری زندگی میں پہلے ہی بہت مسئلے ہیں، پلیز ان میں اضافہ مت کرو۔ اوکے، ماہر نے آہستہ سے کہا اور اپنے دروازے کی جانب بڑھ گیا۔ کشمالہ مبین کے سر پہ لگی تلووں پہ بجھی۔ اوکے؟ اوکے کیا ہوتا ہے؟ پہلے اس نے کل سارا دن اس کے ساتھ عجیب سا رویہ رکھا اور اب اتنا بھی نہیں کہا کہ اٹس اوکے مالا، بیئر بول والے معاملے میں تمہاری غلطی نہیں تھی۔ اوکے؟ صرف اوکے؟ اس نے زور سے دروازہ بند کیا۔ بہت سا غصہ ابل ابل کے باہر آنے کو بےتاب تھا۔ وہ کاؤنٹر ٹاپ کے ساتھ جا رکی، آنکھیں بند کی، چند گہرے سانس لیے۔ اسے غصہ نہیں کرنا تھا، اسے اپنی صفائی مکمل کرنی تھی۔ وہ بالکنی میں چلی آئی، پہلے دیوار کی کھڑکیوں کے شیشے پر سپرے کیا، پھر مائکرو فائبر کپڑے سے انہیں صاف کرنے لگی۔ باہر ٹھنڈ بڑھتی جا رہی تھی۔ چند لمحوں میں ہی اس کے ہاتھ جمنے لگے۔ اس وقت صفائی کا فیصلہ؟ تم خود سے کیسے اتنا بڑا فیصلہ کر سکتی ہو، اور وہ بھی ایک فیملی ڈنر پہ اناؤنسمنٹ کی صورت میں؟ مالا کا سارا وجود ساکت ہو گیا۔ بے یقینی سے وہ پلٹی۔ اس کی بالکنی خالی تھی لیکن ہوا مشترک تھی۔ ساتھ والی بالکنی سے آوازیں صاف سنائی دے رہی تھی، قدموں کی آواز، جیسے دو لوگ یکے بعد دیگرے باہر آئے ہوں۔ خود سے کچھ نہیں کیا میں نے، بابا کے ساتھ ڈیسائیڈ کیا ہے۔ مالا نے کپڑا مٹھی میں بھینچ لیا۔ بنا چاپ کے وہ اس مشترکہ دیوار تک سرکتی گئی جس نے دونوں بالکونیز کے درمیان پردہ کا رکھا تھا، لیکن ہوا تو سانجی تھی اور آسمان بھی، سو وہاں ہونے والی گفتگو یہاں صاف سنائی دیتی تھی۔ تمہیں پہلے مجھ سے پوچھ لینا چاہیے تھا، میں بہت سے مسئلوں میں پھنسا ہوا ہوں۔ اگر میں نے جنوری کی تاریخ طے کی تھی تو کسی وجہ سے کی تھی، تب میں بابا کی بیماری کے بارے میں نہیں جانتی تھی۔ تھینک یو ٹو آل آف یو۔ زارا کی آواز میں بھی اتنا ہی غصہ تھا۔ وہ میرے بابا ہیں، کچھ فیصلے مجھے ان کے لحاظ سے لینے پڑیں گے ماہر۔ کلینیکل ٹرائل میں جانے کے بعد ہمیں نہیں معلوم ان کی حالت کیا ہو گئی۔ میں چاہتی ہوں کہ وہ اس کی شادی کو اپنے ہوش و حواس میں دیکھ سکیں، نہ کہ بعد میں جب وہ اس کی آواز بھیگنے لگی۔ تم مجھ سے بات کر سکتی تھی۔ مردانہ آواز دھیمی ہوئی۔ بات کرنا چاہتے ہو تو پہلے میری بات سنو۔ مالا سانس روک کے دیوار سے پشت لگائے کھڑی تھی، اور اگر اس وقت اندر جاتی تو کھڑکی سلائیڈ کر کے کھولنی پڑتی۔ آواز سے وہ دونوں سمجھ جاتے کہ ساتھ والی بالکنی میں کوئی موجود ہے۔ تم نے اسے ساتھ والے اپارٹمنٹ میں کیوں لا بسایا ہے مالا؟ اس کا کیا تعلق ہے اس سب سے؟ میں اس سے انکمفرٹیبل ہوں ماہر، وہ سارا دن آفس میں تمہارے ساتھ ہوتی ہے۔ میں نے کہا اٹس اوکے، لیکن اب وہ گھر میں بھی تمہارے ساتھ ہوگی۔ زارا، اس کا بیٹا، کب سے ایک ہی بات سن رہی ہوں۔ مجھے اب یقین بھی نہیں ہے کہ اس کے بیٹے کو کچھ ہوا بھی ہے۔ وہ زور سے چلائی تھی۔ وہ ساتھ والے اپارٹمنٹ میں کیوں رہتی ہے؟ وہ ہماری فیملی ڈنرز پہ کیوں شریک ہوتی ہے؟ تم اس سے انسیکیور کیوں ہو رہی ہو؟ کیونکہ تم دونوں کی ایک ہسٹری ہے۔ جانتی ہوں میں سب۔ وہ پھنکاری۔ چند لمحے کی خاموشی۔ وہ دم سادے کھڑی رہی، پیروں سے سردی گھستی سارے وجود کو منجمد کر رہی تھی۔ تمہیں کیا لگا تھا زارا کو کچھ نہیں معلوم؟ سب جانتی ہوں میں۔ اسے کرسی کھینچنے کی آواز آئی۔ دونوں میں سے کوئی ایک بیٹھا تھا۔ میری اور اس کی کوئی ہسٹری نہیں ہے، وہ مختلف حالات تھے زارا، ہم دونوں موو آن کر گئے تھے۔ اب وہ مجبوری کے تحت یہاں آئی ہے۔ ہم اچھے اکوینٹنسز ہیں، اچھے دوست۔ تمہارا بھی تو ایک زمانہ دوست ہے، مگر مجھے تم پہ بھروسہ ہے، اس لیے اعتراض نہیں کرتا۔ وہ آہستہ آواز میں کہہ رہا تھا، جیسے تھک گیا تھا۔ گیس لائٹ مت کرو مجھے زارا۔ اس کی آواز دھیمی مگر دو ٹوک تھی۔ اگر تم اس سے اتنی انسیکیور ہو تو ہم اس رشتے کو یہیں ختم کر دیتے ہیں۔ میں ایسے نہیں چل سکتا۔ خاموشی، خوفناک سرد خاموشی۔ کل 11 بجے وینیو مینیجر کے ساتھ میری اپوائنٹمنٹ ہے، وہ گہرے سانسوں کے درمیان کہہ رہی تھی۔ زارا، میں کچھ اور کہہ رہا ہوں۔ نہیں ماہر، اب تم میری سنو گے۔ ساری زندگی میں نے تمہاری سنی ہے۔ ایک عرصہ تم دونوں بھائیوں نے میرے باپ کو اپنا دشمن سمجھا ہے۔ اب ڈیتھ بیڈ پہ تم میرے باپ کو تکلیف نہیں دو گے۔ صبح 11 بجے تمام۔ ٹھک ٹھک دور جاتے قدم، دروازہ سلائیڈ ہونے کی آواز، پھر بند ہونے کی ٹھا۔ وہ دیوار سے لگی دھیرے دھیرے ٹھٹر رہی تھی، ہونٹ جام نہیں پا رہے تھے۔ وہ اس کنٹینر میں تھی، ہاتھ پیر زنجیروں میں تھے اور سردی بڑھتی جا رہی تھی۔ پھر دروازہ دھیرے سے سلائیڈ ہوا، پھر آرام سے بند ہوا۔ لو کی آواز، پھر خاموشی۔ وہ اندر چلا گیا، اس کے لبوں سے گہری سانس خارج ہوئی اور دھوئیں کی صورت اوپر اٹھ گئی۔ 11 بجے وہ لاؤنج میں ہیٹر کے سامنے کھڑی ہاتھ رگڑتی کانپ رہی تھی۔ صبح 11 بجے، اس نے خود سے دہرایا۔
اسے معلوم تھا اسے کیا کرنا ہے۔